ISPR पाक फौज के अंदर ताल्लुकात आमा का एक शोबा है जिसका काम पाक फौज के अंदर होने वाली सरगर्मियों से आवाम को बाखबर रखना है और पाक फौज जो मामलात करती है आवाम को बाखबर रखना इसका काम होता है। और मुख्तलिफ मौक़ों के ऊपर ये मुख्तलिफ मिली नगमे और गाने भी ये रिकॉर्ड करवाते हैं और उसकी तशहीर भी की जाती है। हालिया दिनों के अंदर यौम इस्तेहसाल मनाया गया 5 अगस्त 2020 को, तो इस पर भी पाक फौज की तरफ से गाना रिलीज़ हुआ। 14 अगस्त को भी गाने रिलीज़ हुए। तो ये सवाल बड़ी शद्दोमत के साथ उठाया जा रहा है कि क्या फौज का ये काम है कि वो गाने गाती फिरे और वो उसकी तशहीर करती फिरे? क्या फ़ौज के बाकी तमाम काम ख़त्म हो गए? क्या वो इन कामों के पीछे पड़ गई है? कुरान और हदीस और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो सीरत तय्यबा है उसमें हमें इस हवाले से क्या तालीमात मिलती हैं? तो जंग ये 2 अक़साम की होती है, एक रवायती जंग है और एक गैर रवायती है। रवायती जंग जिसमें आप दुश्मन के साथ सामने आकर लड़ाई करते हैं, जैसे बॉर्डर के ऊपर खड़ी है हमारी फ़ौज और दूसरी तरफ दूसरी जो दुश्मन की फ़ौज है वो खड़ी है और अक्सर औकात उनके दरमियान मारका आराई रहती है, ये बाज़ार गर्म रहता है। जबकि जो गैर रवायती तरीके हैं जंग के, उसमें यह है कि आप अपनी पावर को शो करते हो, जितनी आपके पास सलाहियत है, जो आपके पास असलहा है, उनमें से जितना वो चाहता है कि लोगों को दिखाया जाए ताकि दुश्मन पर उनकी हैबत और उनका खौफ बैठे, दबदबा बैठे। तो वो मुख्तलिफ तकरीबात के ऊपर जो आपके अपने मुल्क के और दूसरे इलाकों से जो आपने इंपोर्ट किए हैं वो आप शो ऑफ करते हो, या मुख्तलिफ तकरीबात के ऊपर जंगी मशक़ें की जाती हैं और बाज़ औक़ात मुश्तरका जंगी मशक़ें भी की जाती हैं और इसके साथ साथ नगमे और गाने भी गाए जाते हैं। तो ये हमारा एक अमूमी तरीका है। शरीयत के हवाले से यहाँ पे एक नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत से वाक़या बड़ा भरपूर होगा। वो ये कि जंगे खंदक हुई, जब दुश्मन मुशरिकीन मक्का पलट गए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वहाँ इरशाद फरमाया कि अब ये हम पर कभी हमलावर नहीं हो सकते, अब जब भी हमला करेंगे वो हम करेंगे, हम पेशकदमी करेंगे। और दूसरी बात आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाई कि अब चूंकि ये हम पर लश्कर कशी कभी नहीं कर सकेंगे, लेकिन अब ये अपने शायरों और अपने खतीबों के ज़रिए इस्लाम को नुकसान पहुंचाएंगे, लिहाजा इस मैदान में कौन अल्लाह के दीन की मदद करेगा? तो सहाबा कराम में से हज़रत हस्सान बिन साबित, हज़रत साबित बिन कैस, अब्दुल्ला बिन रवाहा और काब बिन मालिक रज़ी अल्लाह अन्हुम ये खड़े हुए और उन्होंने कहा अल्लाह के रसूल इस महाज पर हम काम करेंगे। और फिर हम देखते हैं सीरत से कि जब जब कोई वफद आया उन्होंने इस्लाम को इस महाज पे चैलेंज किया। तो इन चारों सहाबा में से जो भी इस वक्त अवेलेबल होता वो उसका मुकाबला करता। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद इनको बुला लेते और सीरत इन वाक़यात से भरी हुई है। गोया जब तलवारों के साथ मुकाबला होना था तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो फोर्स तैयार की हुई थी, और जब शेर व शायरी और तकरीरों के ज़रिए मुकाबला हुआ तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसके लिए भी अपनी जो सहाबा थे उनको तैयार किया हुआ था। और हम देखते हैं कि काब बिन अशरफ जो एक बहुत बड़ा शायर था, यहूदी था, उसको कत्ल नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिर्फ इसलिए करवाया था कि वो अपने शेरों के ज़रिए ग़ज़वा बदर के बाद जाकर मुशरिकीन मक्का को मुसलमानों के खिलाफ उभार रहा था। उसने कोई नहीं किया, वो जंग के लिए नहीं सामने आया, बल्कि शायरी के ज़रिए वो उभार रहा था मुशरिकीन मक्का को मुसलमानों के खिलाफ। तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सहाबा से कहा कौन है जो काब बिन अशरफ को ख़त्म करे? तो सहाबा उठे और कत्ल करके वापस आए। इसी तरह हवैरस इब्ने नकीस फतह मक्का के मौका पर इसको कत्ल किया गया।
ابن قتل، دشمن رسول، جس کے متعلق نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ اگر وہ کعبے کے غلاف میں بھی چھپا ہوا ہو تب بھی اس کو قتل کرو. اس کی 2 داشتائیں تھیں، یہ شعر لکھ کے دیتا تھا اور وہ نغمات وہ گاتی تھی. اس میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور اسلام کے خلاف نازیبہ الفاظ کہے جاتے تھے، تو ان کے بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قتل کا حکم دیا تھا. تو یہ شاعری جو ہے، کہتے ہیں موسیقی روح کی غذا ہے. یہ صرف روح کی غذا نہیں ہے، بعض اوقات یہ جو دشمن ہوتا ہے اس کو بہت زیادہ خطرہ وہ آپ کے نغمات اور آپ کی شاعری پہنچا رہی ہوتی ہے. جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم عمرہ کرنے گئے صلح حدیبیہ کے بعد، جسے عمرہ قضا کہا جاتا ہے، اور جب مکہ کے اندر داخل ہو رہے تھے، عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ نغمہ گا رہے ہیں. وہ فرماتے ہیں خلو بنی الکفار عن سبیلہ خلو فکل الخیر فی رسولہ. اے کفار، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے راستہ چھوڑ دو، خالی کر دو. تمہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے راستہ چھوڑنا ہی پڑے گا، کیونکہ آج ہر خیر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے حصے میں لکھ دی گئی ہے. آخری شعر انہوں نے کہا وہ یہ تھا کما ضربناکم علی تنزیلہ ضربا یزیل الہام عن مکینہ او یزحل الخلیل عن خلیلہ. تمہیں ایسی ضربیں لگائیں گے، تمہیں ایسی مار ماریں گے کہ کھوپڑیاں یہ شانوں سے جدا ہو جائیں گی، اور یہ ضرب اتنی کاری ہوگی کہ پھر کوئی کسی کی مدد نہیں کر سکے گا. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دیکھا تو حضرت عمر نے روکا، ڈانٹا عبداللہ بن رواحہ کو کہ نبی ساتھ ہیں اور تم اشعار گنگنا رہے ہو. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک تاریخی بات ارشاد فرمائی. آپ نے فرمایا اے عمر اس کو کہنے دو، اس کے یہ اشعار دشمن کو تیروں سے زیادہ نقصان پہنچا رہے ہیں. تو بعض اوقات جو آپ نغمے اور گانے گاتے ہیں یہ آپ کی جو سرحدوں پر کھڑے محافظ ہمارے، ان کی گولیوں سے زیادہ یہ دشمن کو ان کے اوپر ہیبت بٹھا رہے ہوتے ہیں. اور ایک روایت میں آتا ہے کہ یہ اشعار حضرت عمار بن یاسر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی پڑھے تھے جنگ صفین کے موقع پر. اور اسی طرح غزوہ خیبر کے موقع پر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عامر بن اقوا رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے حکماً آپ نے ارشاد فرمایا تھا اے عامر سواری سے اترو اور شعر سناؤ، شعر بولو. تو انہوں نے جو اشعار کہے تھے وہ یہ تھے کہ خدا کی قسم اگر حق تعالیٰ کا حکم نہ ہوتا تو نہ ہمیں ہدایت حاصل ہوتی، نہ ہم صدقہ اور خیرات کرتے، نہ نمازیں پڑھنے کی سعادت ہوتی. یہ بھی ہے کہ ہم وہ لوگ ہیں کہ جب کوئی دشمن ہمارے خلاف آمادہ ہوتا ہے لڑائی کے لیے اور ہم میں کوئی فتنہ پیدا کرنا چاہتا ہے تو ہم اسے کامیاب نہیں ہونے دیتے. تو یہ نغمات جو فوج نے ریلیز کیے یا آئندہ ریلیز کرے گی، تو شریعت میں اور سیرت میں اس کا جواز ہمیں ملتا ہے. بڑی مثالیں ملتی ہیں ہمیں. فتح مکہ کے موقع پر بھی ایسے ہی ہوا. پھر عمرہ قضا کے موقع پر ہی جب عمرہ طواف کرنے لگے تو چونکہ ایک لمبے سفر سے آئے تھے تو کمزوری اور نکاہت تھی صحابہ میں. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے کہا کہ تم رمل کرو، رمل کہ تم ذرا اکڑ کے چلو تاکہ دشمن کو یہ پتا چلے کہ تم کمزور نہیں ہو بلکہ تم طاقتور ہو. تو یہ شریعت سے ہمیں یہ نظر آتا ہے کہ نغمات جو ملی نغمے ہیں یا دشمن پر ہیبت بٹھانے کے لیے اس کو کیا جا سکتا ہے.